बुलेटिन के आगाज़ में खबर आपको दें, बानी PTI ज़हनी मरीज़ है। ज़हनी मरीज़ अस्पताल और फलाही मनसूबों के फंड्स तक खा गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का लाहौर में तरक्याती मनसूबों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से हुकूमत है, इसने खैबर पख्तूनख्वा को खंडर में बदल दिया। मज़ीद कहा कि तहरीक इंतशार ने एक हस्पताल भी PKLI जैसा नहीं बनाया। PTI को पाकिस्तान का मुफाद अजीज नहीं है। ये कहते हैं खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, ऐसी सोच पर लानत भेजते हैं। एक जमात है इस मुल्क में जिसकी पिछले 12.5 साल से हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में। हमारा वो सूबा है, हमारा दिल धड़कता है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, हमारा दिल धड़कता है अपने गैरतमंद और बहादुर पख्तून भाइयों के साथ। मगर सितम ज़रीफ़ी ये है कि पिछले 12 साल में उस सूबे को खंडर बना दिया। उधर कोई ना स्कूल बना, ना कॉलेज बना, ना यूनिवर्सिटी बनी। उधर PKLI जैसा अस्पताल नहीं बनने दिया गया। जो इनकी जमात ने तहरीक इंतशार ने एक अस्पताल PKLI जो इधर मौजूद था, जो मियाँ शहबाज शरीफ ने मियाँ नवाज शरीफ के विजन के तहत पाकिस्तान का जदीद और वाहिद किडनी लिवर इंस्टीट्यूट बनाया। ये जो ज़हनी मरीज है, ये वो शख्स है जिसकी झूठी अना है और ये अपनी जात को पाकिस्तान के आगे रखता है। इसके लोग कहते हैं कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। हम लानत भेजते हैं ऐसी सोच में। इसके वजीर खजाना ने लोगों को कहा कि हम लेटर लिख रहे हैं। इन्होंने IMF को लेटर लिखा कि पाकिस्तान को इमदाद मत दो, पाकिस्तान की इकोनॉमी को तबाह होने दो। 9 मई को भी PTI को शिकस्त हुई और 10 मई को भारत को शिकस्त हुई। ये उस वक्त का फैसला है। और चेयरमैन MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि PTI मुल्की इदारों और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। PTI के फैसले समझ से बालातर हैं। तहरीक इंसाफ और बानी PTI फौज के हौसले पस्त करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने अपने लीडर को पाकिस्तान से बड़ा नहीं समझा। PTI का लीडर भी पाकिस्तान से बड़ा नहीं। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से कहा गया कि PTI अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रही है। पाकिस्तान किसी सियासी अदम इस्तेकाम का भी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। इस वक्त की बयानबाजी और मुल्क से बाहर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ चलाने वाली कैंपेन को बड़ी एहतियात से, बड़े गौर से देखें। क्या ये पाकिस्तान के खिलाफ किसी एक और साजिश के इम्कानात पैदा तो नहीं कर रही है? हालांकि हमने अपने लीडर को भी पाकिस्तान से बड़ा नहीं समझा है, तो PTI के लोगों को भी ये जानते रहना चाहिए। PTI तहरीक इंसाफ और उनके सरबराह और उनके लोग इस कौमी फौज को, उसके लीडर को, उसके चीफ को, जिसकी तमाम हायरार्की है, उसको पूरी दुनिया भर में मलाइन कर रहे हैं। उसकी किरदार कुशी कर रहे हैं और उसको उस फौज के हौसले को पस्त करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने पर्सनल नैरेटिव से ये दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान की कौम और ये फौज अलग अलग है। ये फौज हमारी फौज है, इस फौज के साथ अवाम है, हमें इस फौज पर, इसके सरबराह पर फख्र है। फौज की बैशिंग, फौज दुश्मनी और फौज मुखालफत के अलावा यही आपकी सियासत का महवर है। और आपका जो वहाँ नैरेटिव है और आपका वज़ीर आला इस वक्त जिस तरह की अफवाज पाकिस्तान के सरबराह, फील्ड मार्शल, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की हर्जा सराई कर रहा है और उसके बाद भी कहते हैं कि हम फौज का एहतराम करते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुखरी ने कहा कि पाकिस्तान की रियासत आर्म्ड फोर्सेस और फील्ड मार्शल के खिलाफ बयानिया बनाया गया। DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से 100% मुत्तफ़िक़ हूँ। रियासत नहीं तो कुछ नहीं। रियासत को कमज़ोर करने वाला रवैया तर्क करना पड़ेगा। सियासत से ज़्यादा रियासत अहम होनी चाहिए। रियासत होगी तो सियासत होगी। पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जाता है
اور وہ پولیٹیکل نیریٹو بنایا جاتا ہے اگینسٹ اسٹیٹ آف پاکستان، اگینسٹ پاکستان آرمڈ فورسز، اگینسٹ فیلڈ مارشل ہمسیلف. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ریاست کو کمزور کرنے والا بیانیہ جو ہے اس کو ترک کرنا پڑے گا، اپنے رویوں پر غور کرنا پڑے گا. اور یہ جو پاپولر لیڈر جس کی بات کرتے ہیں اس کے اپنے بیٹے لندن میں ہوں، یہاں پاکستان کی فوج پہ ان بیٹوں پر جو اپنا خون دے رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر کتنے کپتان ہیں، کتنے میجرز ہیں، کتنے کرنلز ہیں جو شہید ہو رہے ہیں دفاع وطن کی خاطر، میرے اور آپ کے کل کی خاطر. ان کے خلاف ہم کچھ پروپیگنڈا شروع کر دیں، ان کو ہم ملائن کرنا شروع کر دیں. ہماری سیاست سے زیادہ ہماری ریاست ہمیشہ اہم ہونی چاہیے. سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ قابل احترام ہے. میرے عہدہ آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ آئیں اور مین سٹریم پولیٹکس میں وہ کردار ادا کریں جس سے کے پی کا عام آدمی جو ہے اس کو ریلیف مل سکے. وفاقی وزیر اویس لغاری کا کہنا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی 5 دسمبر کی پریس کانفرنس صرف پاک فوج کے ترجمان کی نہیں، پوری قوم کے دل کی آواز ہے. اپنے بیان میں کہا کہ بیرونی آقاؤں کے ایجنڈے کی ناکامی پر ذہنی توازن کھو بیٹھنے والا شخص مسلسل قوم کو اذیت میں مبتلا کر رہا ہے. بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے ریاستی ادارے کی دو ٹوک پوزیشن قابل تحسین ہے. مزید کہا کہ خود کو عقل کل اور ملک کا واحد مختار سمجھنے والا یہ شخص بھول گیا تھا کہ وہ مخصوص قوتوں کا تراشا ہوا لیڈر تھا. اور کے پی میں گورنر راج لگتے ہی ان ہاؤس تبدیلی کی پیشگوئی کرتی گئی ہے. دنیا نیوز کے پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ 35 ایم پی ایس نے علی امین گنڈاپور کو استعفیٰ نہ دینے کا مشورہ دیا تھا. سوشل میڈیا پر اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کیا گیا. آپ یقین کریں گے کہ کوئی 35 ایم پی ایز علی امین خان کو کہہ رہے تھے کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے استعفیٰ نہیں دینا ہے. اچھا، سمجھ گئے؟ یعنی بغاوت کا ایک اعلان کر رہے تھے پارٹی کی حکمت عملی. اگر وہ شخص چاہتا تو ان ایم پی ایس کو آگے کر کے کہہ سکتا تھا کہ پارٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ میں اس منصب سے استعفیٰ نہ دوں. لیکن جو میں اصل بات سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ علی امین خان کے ساتھ ساتھ یہ خواہش شاید اور لوگوں کی تھی، تو اس وجہ سے یہ آگے تھے. یہ جو میری بات کو انہوں نے کہا جی کہ 90 کے 90 لوگ جو ہیں وہ سینیٹر کی ووٹوں میں موجود تھے. گورنر راج لگنے کی دیر ہے، ان ہاؤس چینج جو ہیں وہ بالکل سامنے نظر آئے گا. کتنے لوگ ہیں؟ 35 کا تو آپ نے کہا کہ وہ میرا خیال ہے 30 سے 35 لوگ ہیں. اور پھر آپ کو میں عرض کروں، جس سیاست پہ اب یہ چلے گئے، عداوت ہی اتنی بڑھ گئی ہے اور پی ٹی آئی صرف ایک کے پی تک محدود ہوئی ہے. اگر یہ چلا گیا تو پھر جو ہیں 35 سے یہ تعداد سب بننا چاہیں گے وزیر اعلیٰ کی پارٹی کے لوگ، کیونکہ اس نظام نے پھر 3 سال چلنا ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی لندن میں موجود، کل برطانوی فارن آفس کا دورہ کریں گے. محسن نقوی کی ایف ڈی سی او میں اہم ملاقاتیں بھی متوقع ہیں. مزید کیا شیڈیول رہے گا؟ محسن نقوی کا اس پر مزید بات کرنے کے لیے حسیب ارسلان، ڈائریکٹر انٹرنیشنل افیئرز، ہمیں جوائن کریں گے. حسیب، کل برطانوی فارن آفس کا تو دورہ کر ہی رہے ہیں محسن نقوی اور اشتہاریوں سے متعلق بھی آگاہ کریں گے. مزید کیا مصروفیات ہوں گی؟ جی، ابھی ایز وی سپیک پی ایس ایل کی جو روڈ شو ہے اس کی ایک بڑی پریسٹیجس قسم کی تقریب جو ہے وہ لارڈز کے تاریخی کرکٹ گراؤنڈ میں جاری ہے. تو آج کی تو یہ مصروفیت ہے. کل صبح فرسٹ ٹائم میں جو ہے ایف ڈی سی او جو برطانیہ کا فارن آفس ہے اس میں محسن نقوی صاحب کا دورہ جو ہے وہ پلان کیا گیا، جہاں پر وہ کئی اہم ملاقاتیں کریں گے. اور ابھی تک پاکستان اور برطانیہ کے درمیان کوئی ایک ایسی ایکسچینج کی کوئی ٹریٹی جو ہے وہ موجود نہیں ہے. تو اس کے اوپر بات کی جائے گی کہ کچھ ایسے ملزمان جو پاکستان میں موجود ہیں اور اگر وہ برطانیہ کو درکار ہے تو ان کی ایکسچینج میں ہمارے ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ بھی آفر کیا جائے گا کہ آپ اگر ان لوگ جو پاکستان کو ٹھیک ہے حسیب، آپ ہمیں اس متعلق اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. اور وزیر اعلیٰ کے پی سہیل افریدی کا کہنا ہے کہ کے پی میں گورننس ہے تو ہی تیسری بار منتخب ہوئے. گورننس وہاں نہیں جہاں آئی ایم ایف نے چارج شیٹ دی. 5300 ارب عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے، یہ پیسے آپ کو کھانے نہیں دیں گے. ملک کی مفاد میں جو کام ہوگا ہم ساتھ دیں گے. وہ پشاور میں جلسے سے خطاب کر رہے تھے.
कराची से अफसोसनाक खबर आई है जिसके इलाके गुलशन इकबाल में माँ, बेटी और बहू की पुरअसरार मौत। 30 साला बेटे यासीन को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाबहा खवातीन की शनाख्त 52 साला समीना, 22 साला माहा और 19 साला समरीन के नामों से हुई। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ बिलाल नसीर से। बिलाल, बताइएगा इनिशियल इन्वेस्टिगेशन क्या कहती है इस वाक़े पर? वन में रिहायशी इमारत के फ्लैट से 3 खवातीन, माँ, बेटी और बहू की लाशें मिली हैं, जबकि जो बेटा है उसको तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया है। घर के अंदर वालिद मौजूद थे जिनका जहनी तवाज़ुन जो है वो ठीक नहीं लगता। उनसे मुख्तलिफ सवालात पुलिस की जानिब से किए गए हैं, लेकिन वो कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं दे पाए, जिसलिए उन्हें अंडर ऑब्जर्वेशन रखा हुआ है। पुलिस का कहना है कि शवाई जमा की हैं, डेड बॉडीज़ पर कोई ऐसे मार्क्स जो हैं या निशानात मौजूद नहीं है जिसकी वजह से ये एक मुअम्मा बना हुआ है। पुलिस ने तीनों डेड बॉडियों को अस्पताल मुंतकिल किया है और पोस्टमार्टम के बाद ही ये क्लियर हो सकेगा कि तीनों खवातीन की मौत जो है वो किस तरीके से वाक़ई हुई है। पुलिस ने तमाम शवाहिद जमा कर ली हैं, फ्लैट को जो है वो सील कर दिया है। जी। और कराची की शाहरा फैसल FTC के करीब कौम परस्त जमात की रैली और पुलिस के दरमियान तसादुम के बायस सूरत हाल कशीदा हो गई, जबकि ट्रैफिक का निज़ाम भी दरहम बरहम हो गया। रिपोर्ट देखिए। शाहरा फैसल से कराची प्रेस क्लब की जानिब जाने वाली कौम परस्त जमात की रैली को पुलिस ने सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र FTC से मुताबादिल रास्ता इख्तियार करने को कहा, जिस पर रैली के शुरा ने इनकार करते हुए पुलिस से तकरार की और पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया। पथराव से पुलिस मोबाइल समेत मुतादिद गाड़ियों के शीशे टूट गए। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए लाठीचार्ज और शेलिंग की, जबकि रैली के शुरा की जानिब से पुलिस पर पथराव का अमल जारी रहा। इस हुकाम का मजीद कहना था कि रेड जोन में किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी और कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तसादुम के बायस शाहरा फैसल पर गाड़ियों की तवील कतारें लग गईं और इलाके में ट्रैफिक का निजाम दरहम भरम होने से घंटों शहरी ट्रैफिक जाम की अजियत झेलते रहे।